बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का हमारा सबक सबक नंबर 3 हरकात के बारे में है। इस सबक में भी 6 बातें हैं। नंबर 1, हरकत हरकात की जमा है। जबर, जेर और पेश को हरकात कहते हैं। जबर और पेश हर्फ के ऊपर जबकि जेर हर्फ के नीचे होता है। नंबर 2, जिस हर्फ पर कोई हरकत हो उसे मुतहर्रिक कहते हैं। नंबर 3, जबर मुंह और आवाज खोलकर, जेर आवाज नीचे गिराकर और पेश होंठों को गोल करके अदा करे। नंबर 4, हरकात को बगैर कैंचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़े। नंबर 5, अलिफ पर कोई जज़म या हरकत आ जाए तो इसे हमजा पढ़े। अलिफ की इधर मिसालें दी हुई है, यह है जज़म की मिसाल और यह है जबर की, यह है जेर की और यह है पेश की। अलिफ पर कोई हरकत आ जाए यानी जबर आए, जेर आए, पेश आए या फिर जज़म आ जाए तो वो अलिफ हमजा बन जाता है। आखिरी बात, रा पर जबर या पेश हो तो रा को पुर यानी रा और रा के नीचे जेर हो तो रा को बारीक पड़े जैसे री। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमजा जबर अ, हमजा जेर इ, हमजा पेश उ, बा जबर बा, बा जेर बी, बा पेश बु, ता जबर ता, ता जेर ती, ता पेश तू, था जबर था, था जेर सी, था पेश तू, जीम जबर जा, जीम जेर जी, जीम पेश जु, हा जबर हा, हा जेर ही, हा पेश हु, खा जबर खा, खा जेर खी, खा पेश खु। ये हरूफ मुस्तालिया का पहला लफज इस तख्ती में। दाल जबर दा, दाल जेर दी, दाल पेश दु, दाल जबर दा, दाल जेर दी, दाल पेश दु, रा जबर रा, रा जेर री, रा पेश रु, जा जबर जा, जा जेर जी, जा पेश जु, सीन जबर सा, सीन जेर सी, सीन पेश सु, शीन जबर शा, शीन जेर शी, शीन पेश शु। ये हरूफ मुस्तालिया है, इसको फुर पढ़ेंगे, मोटा पढ़ेंगे। सौद जबर सौ, सौद जेर सी, सौद पेश सु, ضاد زبر ضا، ضاد زيد ضي، ضاد بيش ضو، طا زبر طا، طا زير طي، طا بيش طو، ضا زبر ضا، ضا زير ضي، ضا بيش ضو، عين زبر ع، عين زير عي، عين بيش عو، غين زبر غ، غين زير غي، غين بيش غو، فا زبر فا، فا زير في، فا بيش فو، قاف زبر قا، قاف زير قي، قاف بيش قو. ये सारे हरूफ मुस्तालिया के है, सबको मोटा पढ़ना है।
غوائیں قاف زبر کا کاف زیر کی کاف پیش کو لام زبر لا لام زیر لی لام پیش لو میم زبر ما میم زیر می میم پیش مو نون زبر نا نون زیر نی نون پیش نو واو زبر وا واو زیر وی واو پیش و ها زبر ها ها زیر هی ها پیش هو ع همزا زبر ا همزا زیر ای همزا پیش او یا زبر یا زیر ی یا پیش یو. یہ تھا ہمارا سبق نمبر 3 حروف حرکات کے بارے میں. امید ہے سبق سمجھ آ گیا ہوگا. اگر سبق کے حوالے سے کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں بھی پوچھ سکتے ہیں, تو انشاءاللہ آپ کو جواب دیا جائے گا. آپ سے التجا ہے کہ ویڈیو کو لائک کیجئے, چینل کو سبسکرائب کیجئے.